अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज बहुत ही अच्छा टॉपिक आप दोस्तों के लिए लेकर आया हूं और बहुत ही आला नुस्खा जो कै मतली और मैदे के तमाम अमराज के लिए है। अगर आप वीडियो गौर से सुनेंगे और इस पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह मैदे के मसले आपके सारे हल हो जाएंगे। तो प्यारे दोस्तों, मैदे को मेंटेन रखने के लिए मैदे की सूजन की अलामत और वजूहात जानना ज़रूरी है ताकि आप सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकें। नुस्खों पर ना जाया करें, पहले तशखीस करना ज़रूरी है। कुछ दोस्त वीडियो में ना अलामात जानते हैं और ना ही वजूहात सुनते हैं, वीडियो स्किप करके सिर्फ नुस्खा ढूंढते हैं। दोस्तों, वीडियो पूरी देखा करें ताकि आपको पूरी समझ आए, इसके बाद नुस्खा लिखा या बनाया करें। मैं पूरी ईमानदारी से नुस्खा जात देता हूं क्योंकि मेरा स्लोगन है कि जो सीखा है देकर जाना है, इंसानियत के लिए और आने वाली नस्ल के लिए। मैं दूसरे यूट्यूबरों की तरह नहीं हूं कि नुस्खे में कुछ रख लूं। मुझसे किसी भी चीज़ का नुस्खा लेना हो तो मुझे कॉल करें 0302 41 33 533 पर। मैं नुस्खा देने के लिए तैयार हूं। मैं कभी भी सेल करने के लिए नुस्खा जात नहीं देता, मैं इंसानियत की भलाई के लिए देता हूं। तो आइए जानते हैं मैदे के बारे। मैदे की सूजन या सोजिश काफ़ी बेचैनी का बहस बनती है क्योंकि जब मैदा सोजिश का शिकार हो जाता है तो ना कुछ खाने का जी चाहता है और ना पीने को, और जिस्म ढांचा बनना शुरू हो जाता है। मैदे की सूजन या सोजिश के मुतल्लिक मालूमात ना होने की वजह से बहुत सारे अफराद में इसके मुतल्लिक गलत फहमी पाई जाती है। इससे पहले कि हम मैदे की सोजिश की अलामात या इसके इलाज की मुतल्लिक बात करें, हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि मैदे की सोजिश से क्या मुराद है। जब पेट में गैस ज़्यादा बनती है और वो खारिज नहीं होती तो मैदा सोजिश का शिकार हो जाता है। इस तिब्बी अलामात के लिए ब्लोटिंग का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया जाता है, जबकि इस तिब्बी अलामात को पेट का उफारा भी कहा जाता है। मेरे इलाम और दना हुक्मा का कहना है कि आंतों में बनने वाली गैस मैदे की सूजन या ब्लोटिंग की बुनियाद वजह है। अगर आप मैदे की सोजिश के शिकार हैं तो ये बात जान लीजिए कि आपके मैदे में ज़्यादा गैस बन रही है। इसलिए सबसे पहले मैदे की सूजन का सबसे बेहतरीन इलाज यही होगा कि आप ऐसी ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करें जो ज़्यादा गैस ना बनाएं। इसकी अलामात में आपको ऐसी भी आदत अपनाने की ज़रूरत होगी जिससे गैस आसानी के साथ खारिज हो सके। जब गैस खारिज होती रहेगी तो मैदे की सोजिश का सामना करना नहीं पड़ेगा। याद रहे कि मैदा सिर्फ उस वक्त सोजिश के शिकार होगा जब ज़्यादा गैस बन रही होगी और अखराज नहीं हो रहा होगा और टाइम पर पखाना नहीं आएगा। मैदे की सोजिश की अलामात। मैदे की सोजिश का इलाज हाजमा के निज़ाम के मसाइल से निजात, वाक या वर्जिश, पुदीने का पानी का इस्तेमाल, युगा, हल्दी का इस्तेमाल है। मैदे की सोजिश की अलामात। आम तौर पर यह समझा जाता है कि मैदे की सोजिश कोई ख़तरनाक तिब्बी अलामत है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। मैदे की सोजिश की अलामात को जानने के बाद आपके लिए इस बात पर यकीन करना मुश्किल नहीं होगा कि यह कोई ख़तरनाक या शदीद तिब्बी अलामत नहीं है। मैदे की सोजिश की अलामात मंदरजा झेल हो सकती है: पेट का उफारा, पेट का दर्द, बेचैनी, पेट से आवाज़ें आना, बार बार गैस खारिज करना। इसके अलावा कुछ लोगों के मैदे की सोजिश की वजह से झेल अलामात का सामना भी करना पड़ सकता है: डिकार, खट्टे डिकार, गले की जलन, इसाल, कब्ज़, गैस, उफारा, कै, मतली। अगर आपको मैदे की सोजिश की ऊपर वाली अलामात हैं तो हमारे नुस्खा इन अमराज के लिए तीर बहदफ है। इस दवा से आप इन अलामात से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले आप लेंगे फिल स्याह। प्यारे दोस्तों, ये नुस्खा एक दोस्त ने मुझे दिया था, जनाब मोहतरम हकीम सुलेमान गिल साहब, जो कि मुल्तान से तल्लक रखते हैं। तो मैंने बनाई है, दवाई आजमाई है, तो मेरा दिल किया कि दोस्तों को भी शेयर कर दूं। आप सुलेमान भाई को भी दुआओं में याद रखना और मुझे भी। तो चलते हैं दोस्तों अब नुस्खे की तरफ। सबसे पहले आपने लेना 8 तोला काली मिर्च। मिर्च स्याह भी बोलते हैं, फिल स्याह भी बोलते हैं और इंग्लिश में ब्लैक पेपर भी बोलते हैं। ये गर्म खुशक दर्जा सोम में है। तो इसकी फ़ादियत ये है कि मकवी मैदा है, मकवी बा है, कासर री है, मकवी मैदा व जिगर, हाजम मुश्तही है, मुनफिज बलगम है, मदर बोल है व मुदर हैज़ है, मकवी अमवा है,
تریاک سمیات ہے اور دافع بخار نوبتی ہے۔ تو یہ تھی پیارے دوستو فلفل سیاہ جو آپ نے 8 تولے لینی ہے۔ اس کے بعد آپ لیں گے کالا نمک 8 تولے۔ کالا نمک میں اینٹی آکسیڈنٹ خصوصیات ہوتی ہیں اور اس کے حیرت انگیز فوائد ہیں۔ وزن کو کم کرتا ہے، تیزابیت کو ختم کرتا ہے، پٹھوں کے کھچاؤں کو کم کرتا ہے، آنتوں کو نرم کرتا ہے، بالوں کو صحت مند کرتا ہے۔ کالے نمک کے بہت سارے فوائد ہیں، تو یہ لینا ہے آپ نے 8 تولے۔ تو آگے پیارے دوستو الائچی سبز جو سب دوست جانتے ہیں، یہ لینی ہے آپ نے 4 تولے۔ سبز الائچی کے بہت سارے فوائد ہیں، ہاضمے کو بہتر بناتی ہے، دل کی صحت کو فروغ دیتی ہے، کینسر کو روک تھام میں مدد کرتی ہے، ڈپریشن سے لڑنے میں مدد کرتی ہے، دمہ سے لڑنے میں مدد کرتی ہے، ذیابیطس کے علاج میں مددگار ثابت ہوتی ہے، منہ کے اندر کی صحت میں مدد کرتی ہے اور معدے کو بہت اعلیٰ پروٹیکشن دیتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے دوستو لینا ہے نوشادر 4 تولے، جو آپ کے 9 شادر یعنی کہ 9 در پر یہ کام کرتا ہے۔ یہ بلغمی کھانسی جگر کے ورم کے لیے بے حد مفید ہے، گردے کی پتھری ریزہ ریزہ کر کے نکال دیتا ہے۔ بہت سے دوست نوشادر کے فوائد سے آگاہ نہیں ہیں۔ پیشاب آور ہے، امراض چشم، پھولا، جالا، سل بطور سرما لگانے سے فائدہ دیتا ہے۔ 4 رتی روزانہ ہمراہ پانی لینے سے گردہ و مثانے کی پتھری ریزہ ریزہ کر کے نکال دیتا ہے، بلغم نکالتا ہے۔ بلغمی کھانسی اور دمہ میں 1 ماشا نوشادر ہمراہ پانی بے حد مفید ہے، بڑے ہوئے جگر اور ورم کے لیے بے حد مفید ہے۔ کبد نوشادری اس کا مشہور مرکب ہے جو ہاضمہ کی خرابی اور جگر کی خرابی میں نہایت مفید ہے، بدن کی رطوبتوں کو کھینچتا ہے اور لطیف کرتا ہے، سینے کی کھرکھراہٹ کو دور کرتا ہے۔ تلوں کے تیل میں ملا کر خارش والی جگہ پر اس کی مالش کرنا مفید ہے۔ روغن بیضہ مر کے ساتھ تلا کرنا برس کو فائدہ دیتا ہے، تحال کو بے حد مفید ہے۔ اس یرکان میں 1 ماشا سفوف نوشادر ہمراہ پانی کھانے سے پیلیا ختم ہو جاتا ہے، مسام اور سدے کو کھولتا ہے، اس لیے معدے کے لیے بہت اعلیٰ چیز ہے۔ یہ دوستو آپ نے لینی ہے 4 تولے۔ تو آگے دوستو آپ نے لینا ہے 3 گرام ست پودینہ۔ ست پودینہ موٹاپے سے نجات دلانے میں بھی مددگار ثابت ہوتا ہے، پٹھوں کے درد میں ریلیف دیتا ہے، دل متلانے کی کیفیت کو کم کرتا ہے، الٹی اور چکروں کو روکتا ہے، کھانے کی اشتہا کو کم کرتا ہے، ہاضمے کے مسائل دور کرتا ہے، نزلہ زکام اور کھانسی میں مفید ہے، چہرے اور جسم کے کیل مؤثروں سے نجات دلاتا ہے، سر درد سے نجات دلاتا ہے، دماغی طاقت کے لیے بہترین ہے، جسم میں توانائیاں بحال کرتا ہے، منہ کی بدبو سے نجات دلاتا ہے، سانس کی تنگی کو درست کرتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ پیارے دوستو اس کے بھی بہت سارے فوائد ہیں، یہ آپ نے لینا ہے 4 تولے۔ تو پیارے دوستو ان سب چیزوں کو بریک آپ نے سفوف کر لینا ہے، اور سفوف کرنے کے بعد اس کو شیشے کے جار میں محفوظ رکھیں تاکہ اس میں نمی نہ آئے، اس میں نمی آ جاتی ہے۔ تو 1 چٹکی دوستو کسی بھی امراض کے لیے 1 چٹکی، معدے کے جتنے بھی امراض ہیں اس میں استعمال کروائیں پانی کے ساتھ، صبح دوپہر شام۔ جتنی آپ قلیل مقدار دیں گے انشاءاللہ اتنا ہی افاقہ زیادہ ہوگا، 1 چٹکی سے زیادہ استعمال نہ کرائیں۔ پیارے دوستو تو آپ کو نسخہ کیسا لگا میرے کومنٹس میں بتائیں، لائک کریں، شیئر کریں تاکہ کسی کا بھلا ہو، اور نئے دوست چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر اچھی ویڈیو آپ دوستوں تک بر وقت پہنچ سکے۔ حکیم طارق جوید فرام فیصل آباد، اکثیر کشتاگار و مہر نمکیات و نباتات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔